माशाल्लाह 76 नाम तो वो हर दूसरे दिन ना एक परेशानी की खबर ले आएंगी। ए फिर हुन सचो ए हो गया है। फिर मैं कहती हूँ नहीं माँ, जो चीज़ भी आपको इस वक्त सोशल मीडिया पे नज़र आ रही है वो सच नहीं है। तो वो दिन में कुछ 4-5 उनके पास सवाल इकट्ठे होते हैं। जब मैं घर पहुँचती हूँ ए हो गया है हुन, तो मैं कहती हूँ नहीं होया, ये झूठी खबर है। तो इससे आप अंदाज़ा लगाइए कि ये जो आपका ई पेपर के हवाले से जो आपकी एक राय है, मुझे उसके ऊपर तस्लीम करने में तो दूसरी राय नहीं है कि ये फ़ोरम भी यकीनन तवज्जो तलब है, लेकिन क्या ये आपके प्रिंट को खा जाएगा या ये नहीं, इसका फ़ैसला आपने ख़ुद करना है, आपकी तंजीमों ने करना है। दूसरी बात ये है कि जो फेक न्यूज़पेपर्स और डमी न्यूज़पेपर्स के बारे में बात हुई, गुजारिश ये है कि हमने कोई डीजी साहब को 2500 से ज़्यादा हमने जो है वो डमी न्यूज़पेपर्स जो हैं उनको कैंसिल किया है और कैंसिलेशंस मूव किए हैं। और वो हमारे जो डीसी साहिबान हैं, ये अभी तक इख्तियार उनके पास था। जब इसको ये प्रोसेस नहीं हो रहा था, मुझे उस दिन ये पता चला कि ये इख्तियार डीसी साहब ने इस्तेमाल करना होता है और वो बाहर मसरूफ़ बहुत होते हैं, उनके पास बहुत और काम होता है। तो मैंने डीजी साहब से रिक्वेस्ट की कि आप इसके अंदर जो है वो अमेंडमेंट्स प्रपोज करें और इस इख्तियार का, इसको कौन सा अखबार है, कौन सा डमी है, कौन सा नहीं छप रहा, क्या हो रहा है, ये डीजीपीआर है बेहतर अथॉरिटी जो डिसाइड कर सके। अब डीसी साहब के पास ऐसा कोई क्राइटेरिया और वो नहीं है, उनको नीचे जो भी क्लर्क ने लिख के दे देना है वो शायद उसको ही वो कुछ समझते हैं। सो इस हवाले से जैसे मैंने गुजारिश की कि एक कमेटी हमने बनाई है और हम इसके ऊपर जो आपकी एक्रेडिशंस हैं वो प्लस आपकी जो मीडिया लिस्ट के अंदर एनलिस्टमेंट है वो, ये तमाम चीज़ें जो हैं इसको हम दोबारा रिव्यू करने जा रहे हैं। और दूसरी मैंने ये रिक्वेस्ट भी की थी डीजीपीआर से कि ये जो आपके नुमाइंदगान मेरे लेफ़्ट राइट पे बैठे हैं, जो एक बेड़ा मैंने इनके हवाले किया था, जो जर्नलिस्ट की डेफिनेशन है, जो कि मैं कोई नहीं होती आपको बताने वाली कि जर्नलिस्ट कौन है और कौन नहीं है। आप लोगों की तंजीमें जो हैं और आप लोग बेहतर बता सकते हैं कि जर्नलिस्ट कौन होता है। लेकिन वो जो भाई ने कहा कि प्रेस क्लब का जो मेंबर है बस उसको जर्नलिस्ट मान लिया जाए, अब वो जर्नलिस्ट जो है वो क्या काम कर रहा है, अब वो डिजिटल मीडिया के ऊपर वो आपके नेशनल इंटरेस्ट के ख़िलाफ़ बोल रहा है, वो आपके ख़िलाफ़ एक ऐसी कैंपेन वो पूरी दुनिया में कहीं पर किसी मुल्क के अंदर इजाज़त नहीं है। अगर वो कैंपेन कर रहा है और मज़े की बात है कि आप उसके बारे में कुछ नहीं कर रहे। मैंने बार बार ये रिक्वेस्ट आपसे यहाँ आके की थी कि आज भी मुस्लिम लीग नून हो, प्राइम मिनिस्टर हो जिसका जिक्र भी किया था, या ये पीका है, इसमें इस सब की ज़रूरत ना रहे अगर आप ख़ुद कोई एक ऐसा मैकेनिज़्म डेवलप कर दें, आप गलत को गलत कहना शुरू कर दें, आप उसको सज़ा देना शुरू कर दें, आप उसकी मेंबरशिप कैंसिल करना शुरू कर दें, आप उसको अपनी सफ़ों से निकाल दें, तो हुकूमत को कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन अनफॉर्चुनेटली अगर मेरी इस बात से किसी को तकलीफ़ पहुँचे, मैं पहले पेशगी माजरत चाहती हूँ, लेकिन गुजारिश ये है कि जितने भी लोगों को नोटिस गए, अब मैं मुख्तलिफ़ ख़बरों के बारे में बात करना चाहती हूँ। वज़ीर आज़म हाउस में से एट्रीब्यूटेड एक जो ख़बर बनाकर जो बात जिसके ऊपर व्लॉग किया जाए, जिस खबर का कोई सिर पैर तक ना हो, उसके ऊपर जो नोटिस से पहले तक आपके तमाम लोग मौजूद हैं। जैसे मैंने कहा कि जो शुक्र है कि इलेक्ट्रॉनिक मीडिया भी और प्रिंट मीडिया भी, ये तमाम एक इन्होंने मुख्तलिफ अपने टीयर्स रखे होते हैं। ख़बर 10 दफ़ा वेरीफाई होती है, वेरीफाई हो के चलती है या प्रिंट होती है। डिजिटल मीडिया पे जो जिसका दिल चाहता है वो कहता है और उसको पूरा उसको आज़ादी है राय, अगर आप कहते हैं इजहार राय, किसी की पगड़ी उछाल देना, किसी को बैठ के कह देना कि ये बॉस था फलाने केस के अंदर और वो बात गलत हो, तो मुझे बताएं सवाल का जवाब किससे लेना है? उसके ऊपर आप में से किसी ने मजम्मत की? आप में से कोई साफ़ती तंजीम जो है उसने निकल के ये कहा कि भाई ये जो तुम इल्ज़ाम लगा रहे हो उसका कुछ सबूत है तुम्हारे पास? ये जो तुमने व्लॉग किया है, आप अपनी खुद की अगर कोर्ट्स बनाना शुरू कर देना, कोर्ट्स मतलब मैं जेनेरिक टर्म में कह रही हूँ, अगर आपकी कोई कमेटी हो, कोई डिसिप्लिनरी कमेटी हो, आपका कोई मैकेनिज्म, कोई वे फॉरवर्ड हो, आप अपने मसाइल को खुद हल कर दें तो ना किसी एनसीसीआई की ज़रूरत पड़ेगी, ना किसी पीका की ज़रूरत पड़ेगी। और मैं तो वैसे हमेशा से इस बात की कायल हूँ कि जो डेफेमेशन का लॉ है वो बेहतर है पीका की निस्बत, बिकॉज उसमें कोई पुलिस नहीं है, उसमें कुछ नहीं है, कोर्ट में जाके कहना है कि सर ये साबित कर दें। मैं एक केस के अंदर अपोजिशन लीडर साहब के खिलाफ जो है वो कोर्ट में गई हूँ, जहाँ मुझ पर इल्ज़ाम लगाया गया कि 150 से 200 मेरे पेड मुलाजिम थे जो सुहेल आफरीदी के ऊपर जिसने अटैक किया था।
اب وہ اس کے اوپر ظاہر ہے چونکہ ایک جھوٹ تھی، اس کے اوپر اب اپوزیشن لیڈر صاحب جو ہے وہ جگہ جگہ پہ ان کی گزارش ہے کہ اس کو نظر انداز کر دیا جائے. میرا کوئی مقصد کوئی پوائنٹ سکورنگ یا کوئی واقعی کو ہرجانہ لینے کا نہیں ہے. میرا مقصد یہ ہے کہ ایک ڈیٹرنس کریٹ ہونی چاہیے کہ آپ جو بات کر رہے ہیں آپ، اور اس کے اندر مطلب کوئی اریسٹ نہیں ہے، کوئی کچھ نہیں ہے، اور ویسے بھی جب جیب سے پیسے نکلتے ہیں نا تو اس کی تکلیف ذرا زیادہ ہوتی ہے. یہ جو بھی این سی سی آئی جس کو نوٹس دیتی ہے وہ تو باہر آ کے ہیرو بن جاتا ہے، اس نے بے شک جو مرضی کیا ہو، اس نے جو مرضی گفتگو کی ہو، اس نے جو مرضی کسی پہ الزام لگایا ہو، وہ باہر آ کے ہیرو بن جاتا ہے. یہ کاؤنٹر پروڈکٹیو ہے میرے نزدیک، میں سمجھتی ہوں. لیکن اس میں ہم سے سوال سے پہلے آپ کو اپنے آپ سے سوال پوچھنا چاہیے کہ آپ لوگ اس کے اوپر سوائے اظہار رائے کی آزادی کے جھنڈے کے آپ اور کیا کرتے ہیں؟ آپ کے پاس اظہار رائے کی آزادی ہے، آپ کو بالکل ہونی چاہیے، آزادی صحافت بھی ہونی چاہیے. میرے بھی کوئی فنڈامنٹل رائٹس ہیں کہ نہیں؟ کیا اداروں کے بھی کوئی رائٹس ہیں کہ نہیں کہ آپ گالی گلوچ تک آپ جو ہے وہ آپ کر رہے ہیں؟ آپ بے سروپا فلانی میٹنگ یہ ہوئی تو پھر وہ مطلب وہاں یہ ہو گیا، جو قطعی طور پر غلط جو ہے وہ چیز ہوتی ہے، اس کو جو ہے وہ پھر اچھا پھر یہ ہے کہ ایک دفعہ نکلی پھر وہ اس کو آپ بے شک جتنا مرضی کہہ دیں کہ یہ غلط ہے، لیکن وہ اتنی جلدی ڈسیمینیٹ ہو چکی ہوتی ہے، اور چسکے کی خبر ہوتی ہے نا، ظاہر ہے ہمیں چسکے کی خبر کی معاف کیجیے گا عادت بھی ہو چکی ہے. جتنی کانٹروورشل بات کریں گے، جتنی آپ کسی پہ الزام لگائیں گے، کسی کے بارے میں بدتمیزی کریں گے. اب میں نام نہیں لینا چاہتی، یہ جو یوٹیوبر کچھ باہر گئے ہوئے ہیں وہ باہر جا کے پاکستان کی خدمت کر رہے ہیں. یہ جو یوٹیوبرز باہر بیٹھ کر جو جلوسوں کے اندر جا کے سیاست فرما رہے ہیں باقاعدہ طور پر، جو صحافی اپنے آپ کو صحافی کہتا ہے اور ایک پیڈ ملازم کی طرح میرا لیڈر فلانا، اس کو آپ صحافی کہتے ہیں؟ صحافی کا کوئی لیڈر نہیں ہوتا، صحافی صحافی ہوتا ہے. اور اسی لیے میں سمجھتی ہوں کہ آپ کی یہ جو خاموشی ہے، I'm sorry اگر میں اس کو مجرمانہ خاموشی کہوں تو غلط نہیں ہے، آپ کی یہ خاموشی آپ کے اپنی جو ڈگنیٹی ہے اس کو بھی نقصان پہنچا رہی ہے. آپ کے بیچ کے اندر جو اچھے لوگ ہیں، جیسے یہاں پر کسی بھائی نے کہا تھا کہ سب کے اوپر سوال آ جاتا ہے، تمام صحافیوں کے اوپر بات آ جاتی ہے، وہ صحافت کر ہی نہیں رہا، وہ یوٹیوبری کر رہا ہے بھائی، وہ صحافت تو کر ہی نہیں رہا. وہ اکیلا اس نے ایک کیمرہ رکھ لیا ہے، ایک اس کے پاس مائک ہے، اس کے بعد اس کے پاس فل آزادی ہے، وہ جو مرضی کرے، وہ جس کو مرضی جو مرضی کہے. تو یہ تو صحافت نہیں ہے. اس کو اگر آپ لوگ صحافت سمجھتے ہیں، یا میرے پاس پریس کلب کا کارڈ ہے جو اچھے بھلے وقتوں میں نے بنوا لیا تھا، اب مجھے پاس جو ہے وہ کھلی چھٹی ہے کہ میں پریس کلب کا جو ہے وہ ممبر کہتے ہوئے اپنے آپ کو بغیر کسی صحافتی اقدار کے، میں سمجھتی ہوں کہ ہمارے پاس بہت بڑے بڑے اچھے صحافی آج بھی موجود ہیں جو اپنی خبر دینے سے پہلے دوسرے کی رائے لے لیتے ہیں، دوسرے کا پوائنٹ آف ویو شامل کر لیتے ہیں. اور آپ کے اخبارات ہوں، بیسیکلی یہ این سی سی آئی ہو یا پیکا ہو، اس کو الیکٹرانک میڈیا اور پرنٹ کا یہ ایشو ہی نہیں ہے، یہ ڈیجیٹل میڈیا کا ایشو بن گیا ہوا ہے اس وقت. چونکہ آپ کے جو پروفیشنل ورکنگ صحافی ہیں وہ اس طرح کرتے ہی نہیں ہیں کہ مطلب جو دل چاہا ہم نے کہہ دیا. اگر آپ نے الزام لگایا کہ جی فلانی بلڈنگ پہ جو ہے وہ اتنے پیسے لگے ہیں، تو پھر وہ آپ کو ثابت کرنا پڑے گا نا بھائی جان کہ وہاں پر اتنے کروڑوں کا باغ بنا تھا، وہ ثابت کر دیں آپ کہ لیکن یہ ہے کہ چونکہ مجھے ایک چسکے کی خبر دینی ہے اور مجھے کہنا ہے کہ یہ یا کسی کو ڈیمین کرنا ہے، تو یہ تو اس کی اجازت تو نہیں. میرے فنڈامنٹل رائٹس کی بات کہاں کی جائے گی؟ میرے